अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। मीम से मोहब्बत एक फैंटेसी लव स्टोरी है जिसको हम देख रहे हैं ऑन स्क्रीन और बहुत अच्छा फील कर रहे हैं। इसमें हंसी मजाक भी है, इसमें तंज़ो मिज़ाह भी है। आज मैं एपिसोड 13 और 14 में दिखाई जाने वाली शादी और उसके इवेंट्स के बारे में बातचीत करूंगी। तो जल्दी से अगर आपने अब तक द क्वीन ऑफ रिव्यू को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर मिलता है आपको आपके फेवरेट ड्रामास का बेहतरीन रिव्यू सोशल इश्यूज़ के हवाले से। स्टार्ट करते हैं मीम से मोहब्बत एपिसोड 13, जहाँ पर तकरीबन 10 मिनट के एपिसोड गुजरने के बाद शादी की रस्में शुरू हुई हैं। रोशी की बहन की शादी हो रही है और उसका आगाज़ एक ख़ूबसूरत महफ़िल से हुआ जो कि महफ़िल मिलाद थी। ये है हमारा कल्चर, ये है हमारी ट्रेडिशन कि हमारे घर पे जब भी कोई खुशी का इवेंट शुरू होता है या कोई गमी की तकरीब भी होती है तो हमारी महफ़िलों का आगाज़ अल्लाह ताला के पाक नाम और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र खैर से होता है। तो यहाँ पर भी ऐसा ही दिखाया गया। बहुत खूबसूरत अंदाज में नात ख़ानी दिखाई गई और उसके साथ साथ जो रोशी की दादी ने दुआ मंगवाई, यानी अदाकारा ने खुद जेन्युइनली दुआ मंगवाई, वो बिल्कुल एक्टिंग फील नहीं हो रही थी बल्कि एक खलूस दिल से मांगी हुई दादी की दुआ। और दादी का महफ़िल मिलाद के दौरान उनकी आँखों से आंसू बहना, उनकी मुलाजमा बुआ का उसी जोश व खरोश और खुशू खुजू के साथ उस महफ़िल को अटेंड करना, महफ़िल में शम्में जलाए जाना और फिर पूरे घर को ज़र्द फूलों से सजाया हुआ है और तमाम लोगों ने जो मायों के ड्रेसेस हैं वो पहने हुए हैं पहले ही उस मायों की तकरीब शुरू होने से पहले। और यूँ ये रेस्टेशन और नात ख़ानी के बाद और दुआ के बाद बाकायदा शादी की रस्मों का आगाज़ किया जाता है, जिसमें रोशी बहुत खूबसूरत अंदाज में अपनी बहन को येलो दुपट्टे की छाँव में लेकर आती है और उसको उपटन लगाने का सिलसिला शुरू किया जाता है। यहाँ पर बहुत खूबसूरत हमने घरेलू माहौल देखा है जिसमें चंद लोग घर के करीबी बड़े बुज़ुर्ग बैठकर इस महफ़िल को एंजॉय कर रहे हैं और सेलिब्रेट कर रहे हैं उसका मायों। और यहाँ अगेन मैं ये बात करूँगी कि दुल्हन के साथ उसकी जो दादी दादा हैं उनकी और माँ बाप और सबकी जो खूबसूरत अटकेलियाँ थीं, उपटन लगाना एक दूसरे के मुंह पे, रोशी का भाग के आगे पीछे होना अपनी फुप्पो से उपटन लगवाने से बचने के लिए कि वो उनका फेस ना ख़राब कर दें, इस तरह की सारी हरकतें हम रियल लाइफ में अपने घरों में भी महफ़िलों में देखते हैं। तो चूँकि हम इस तरह की चीज़ें देखते हैं इसीलिए हमें ये बहुत अच्छा जेन्युइन फील हुआ है। साथ ही साथ दना नीन की ऐसी एक्टिंग है, हड़बड़ी मचाई होती है इन्होंने और हर जगह पे वो कूदती उछलती, लेकिन सर पे दुपट्टा ओढ़ा उन्होंने, जैसे कि मिलाद की महफ़िल के एंड पर सलाम पढ़ते हुए। ये सारा कुछ बहुत क्यूट और बहुत जेन्युइन लग रहा है। और इसके साथ साथ फिर शुरू हो जाती हैं अगली बातें, यानी कि आपने शादी में क्या जहेज़ देना है। वहाँ पर हमने ये भी देखा कि सिस्टर बहन जो है अपनी भतीजी लेकर आ रही है अपने घर पर, लेकिन उसकी सोच, उसकी जो अंदाज़ हैं वो टिपिकल सासों वाले हैं और वो अपने भाई और भाभी से भी चाह रही है कि वो उसको नेक के जोड़े भी दें, गोल्ड का ज्वेलरी उसको गिफ्ट भी दें। और वो कहती है कि मेरे मियाँ का आपने प्रोटोकॉल नहीं किया था, लेकिन अब मेरे बेटे के प्रोटोकॉल में कोई कमी नहीं होनी चाहिए एज़ दामाद। तो ये सारी चीज़ें भी आप यकीन करें हम रियल लाइफ में देखते आते हैं। तो हम टीवी का ड्रामा मैं तो पहले ही कहती होती हूँ कि काज बेस्ड होते हैं और इस पर ये सारी चीज़ें इतने लाइट अंदाज में दिखाई जा रही हैं कि तमाम लोगों को ये लेसन नहीं फ़ील हो रहा, लेक्चर नहीं फ़ील हो रहा, बर्डन नहीं फ़ील हो रहा, लेकिन वो इन चीज़ों को देख रहे हैं और अपने अंदर उतार रहे हैं क्योंकि ये जेन्युइन फ़ील हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें एपिसोड 13 में चलती चली जा रही हैं और मायों में बैठी दुल्हन को देखने के लिए दूल्हा का छुप छुप कर आना और रोशी का उसका मुलाकात का अरेंजमेंट कराना, ये भी एक किसी हद तक ठीक सिचुएशन लग रही होती है। क्योंकि अगर दूल्हा दुल्हन एक ही शहर में रहते हों और दुल्हन ख़ास तौर पर दूल्हा और दुल्हन की अंडरस्टैंडिंग भी हो तो उसका दिल ज़रूर चाहता है दूल्हे का कि मैं एक बार देख के आऊँ कि वो दुल्हन येलो जोड़े में कैसी लग रही है। तो वो भी देखने आया और उसको दिखाया और किस तरह क्यूट तरीके से उसने छोटे बच्चे को मोहित को
ایک وسل دے کے پہرے دار بنا دیا اور اس نے بھی اپنا رول بخوبی نبھایا۔ موہت جو بچہ ایکٹر ایز اے ایکٹر یہاں کام کر رہا ہے اس کی بھی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، کیونکہ وہ ایک ایسے بچے کا رول پلے کر رہا ہے جو کہ ایک اسپیشل، کسی حد تک اسپیشل بچہ ہے، جو کہ نفسیاتی الجھنوں کا شکار ہے، جس کے پیرنٹس کا حادثہ اس کے آنکھوں کے سامنے ہوا ہے اور وہ حادثے میں ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ بچہ ابھی نارمل بات چیت کر نہیں پاتا، لیکن وہ سمجھتا سب ہے اور ادھورے الفاظ میں اپنی بات سمجھا بھی لیتا ہے۔ یہاں پر روشی اور اس کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ روشی جو ہے وہ اس بچے کو نارمل کرنے میں بھی کامیاب ہو رہی ہے، کیونکہ وہ شادی کی محفل میں جو ہی اس کو پہرے دار بناتی ہے تو وہ وسل بجاتا ہے جب خطرہ دیکھتا ہے۔ دولہا چونکہ ملنے آیا ہوا ہے اپٹن کی دلہن سے، اور یوں پھر وہ بولتا بھی ہے کہ چمن بوا، یعنی وہ ایک ادھورے لفظ کی بجائے 2 لفظ بولتا ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ وہ اب نارمل لائف کی طرف آنے لگا ہے۔ اور اس کی ریزن صرف یہ ہے کہ وہ پہلے 2 اکیلے مردوں کے ساتھ رہتا ہے جہاں کوئی گھریلو انوائرمنٹ نہیں، اس سے بات چیت کرنے کے لیے، کھیلنے کے لیے، اس کو اٹریکشن اور اس کی توجہ کو مبذول کرانے کے لیے کسی چیز کی طرف کوئی خاتون، کوئی لڑکی، کوئی عورت نہیں ہے جو کہ اس کو فل ٹائم دے۔ تو یہاں روشی اس کو ٹائم بھی دے رہی ہے، شادی کا ایونٹ بھی چل رہا ہے اور سوشلائزیشن بھی ہو رہی ہے اس بچے کی، اور یوں وہ پہلے سے بہتر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ شادی یعنی مایوں کی تقریب کے ساتھ ساتھ روشی یہ نہیں بھولی رات کے 12 بجے کہ آج اس کے سر طلحہ کی برتھ ڈے ہے، اور اس نے پھر اس کو مبارکباد دی، اور ایز یوزول طلحہ نے اس کو ڈانٹا، اور بعد میں وہ اس چیز کو فیل بھی کر رہا تھا۔ اس ایپیسوڈ میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ طلحہ کا بریک اپ کیوں ہوا تھا اپنی فیونسی سے یا اس لڑکی سے جس سے وہ شادی کرنا چاہتا تھا۔ تو وہ بریک اپ کی ریزن موہت تھا، اور موہت ظاہر ہے ان کی آنکھ کا تارا ہے، اور اس کو اب اس وقت روشی نے اپنی آنکھ کا تارا بنا لیا ہے، تو وہ وقت دور نہیں جب روشی طلحہ کے دل میں فل جگہ بنا لے گی اور اس کو ریپلیس کرے گی جو اس کو چھوڑ کے جا چکی ہے۔ ہم نے یہ دیکھا کہ دلہن کو جب رخصت کرا کے گھر لے آتی ہے، اس کی پھپھو تھکی ہاری اس کے ساتھ لیٹی ہے اور بتا رہی ہے کہ آج میں اتنا تھک گئی ہوں اور آج یہ ہوا، اور ہم بڑے بہت زیادہ دنوں سے ان رسموں میں تھک چکے ہیں۔ تو اس وقت دولہا انتظار میں ہوتا ہے، اور دولہے کا ابا آ کے بڑی کوشش کرتا ہے کہ اس کو لے جائے، سلیقہ بیگم کو باہر لے جائے، اور وہ کسی بہانے نہیں مانتی ہے۔ وہ بھی ایک بڑا چلبلا اور اچھا سین تھا، اور ایٹ دی اینڈ کشمش اس کو باہر لے جانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، اور یوں پھر دولہا کمرے میں انٹر ہوتا ہے۔ اب ان دونوں کی چونکہ پہلے انڈرسٹینڈنگ ہے، ملاقات ہے، بات چیت ہے، تو ان کی شادی کی خوشی ان سے زیادہ اور کس کو ہو سکتی ہے، یعنی کہ کپل کو۔ تو وہ اسی طرح سے ہم نے دیکھا، لیکن چونکہ آج میں نے جو ایپیسوڈ 13 کا ریویو کیا ہے وہ صرف شادی کے ایونٹس کے حوالے سے اور اس کے سٹارٹ اپ اور اس کے ساتھ چلنے والی ہماری خوبصورت ٹریڈیشنز کے حوالے سے، لیکن اس میں جن ٹریڈیشن کا ذکر کیا گیا ہے وہ ساری ہمارے لیے خوبصورت نہیں ہیں۔ وہ ساری یعنی جیسے کہ نیک کے جوڑے دینا، گولڈ کی جیولری دینا لڑکے کی ماں کو، اور اس طرح کی دوسری باتیں، ان ساری رسموں کو ہٹا کر باقی خوبصورت چیزیں جو تھیں وہ ہم نے ڈسکس کی ہیں، اور جو ڈسکس نہیں کی ہیں یقیناً وہ خوبصورت چیزیں ہی نہیں ہیں۔ تو دیکھتے رہیے دا کوئین آف ریویو کو، اور اگلی بار ہم اسی ڈرامے کی مزید ایپیسوڈز کے ریویو کو لے کر آئیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔